आपको खौफजदा होने की कोई जरूरत नहीं। ये ठीक है कि सरदार तैमूर के तकरीबन तमाम सरदार आपके कत्ल के ख्वाह हैं, लेकिन चंद सरदार आपको बचाना चाहते हैं। अगर आपको अपनी जान अजीज है तो उनके कहने पर अमल कीजिए। वो क्या चाहते हैं? मुझे क्या करना होगा? अमीर हुसैन ने उम्मीदो बीम के मिले जुले लहजे में पूछा। आपके हमदर्द सरदारों ने आपके लिए एक तेज रफ्तार घोड़े का इंतजाम कर दिया है। मोईद अरलात संजीदगी से बोला, ये घोड़ा आपको सुबह होने तक यहाँ से बहुत दूर पहुँचा देगा और आप दुश्मनों से हमेशा के लिए महफूज हो जाएंगे। मैं अमीर हुसैन कुछ कहना चाहता था कि दिलशाद आगा दौड़कर उससे लिपट गई। नहीं अमीर हुसैन, दिलशाद रोते हुए बोली, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी। तुम्हारा फरार सरदार तैमूर के एतमाद को ठेस पहुंचाएगा। उन्होंने वादा किया है कि वो तुम्हारे कत्ल का हुक्म नहीं देंगे। सरदार तैमूर का वादा अपनी जगह दुरुस्त है, मोईद अरलात बोला, लेकिन सरदार तैमूर ने उन्हीं सरदारों के जोर पर फतुहात हासिल की हैं। वो उन वफादारों और बहादुरों की मुखालिफत नहीं मूल ले सकेगा। दिलशाद आगा एक समझदार खातून है। आप ये क्यों नहीं सोचती कि तैमूर ने आपके लिए ये बात कही है? कोई सरदार अपने साथियों की ख्वाहिश से इनकार नहीं कर सकता। फिर इस सूरत में जब ये जायज हो, अमीर हुसैन कातिल हैं, सरदार तैमूर उन पर अपने सरदारों को कुर्बान नहीं कर सकता। सरदार अरलात, दिलशाद अश्कों के दरमियान बोली, सरदार तैमूर अपने वादे से फिर नहीं सकते। मुझे यकीन है कि वो अमीर हुसैन की जान बख्शी जरूर फरमा देंगे। मैंने अपना फर्ज अदा कर दिया है। मोईद अरलात ने वापसी का इरादा किया। आपको इस पेशकश से फायदा उठाना चाहिए था। मैं वापस जा रहा हूँ और ये वाजे किए देता हूँ कि आपको सुबह का सूरज देखना नसीब नहीं होगा। अमीर हुसैन ने दिलशाद आगा को धक्का देकर खुद को उसकी गिरफ्त से आजाद किया। दिलशाद खेमे के कोने में जा गिरी। अमीर हुसैन ने मोईद अरलात को रोकते हुए कहा, सरदार मोईद, मुझे आपकी तजवीज मंजूर है, लेकिन आप वादा करें कि मेरे बाद दिलशाद आगा को कोई तकलीफ नहीं होगी। मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। दिलशाद फौरन खड़ी हो गई। अमीर हुसैन, जब तुम सरदार तैमूर के एतमाद को ठुकराकर मौत के मुंह में जाना चाहते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ ही जाऊंगी। मुझे अफसोस है दिलशाद आगा, मोईद अरलात दुख से बोला। अव्वल तो ये कि अमीर हुसैन के लिए सिर्फ एक घोड़े का बंदोबस्त किया गया है। अगर आपने उनके साथ जाने की जिद की तो गिरफ्तारी के इम्कानात बढ़ जाएंगे। नीज आप उनकी हलाकत का सबब भी बन सकती हैं। दिलशाद आगा लाजवाब होकर मोईद अरलात का मुंह देखती रह गई। मैं तैयार हूँ सरदार अरलात, अमीर हुसैन जल्दी से बोला। आप दिलशाद की हिफाजत का वादा कीजिए। आप मुतमईन रहें अमीर हुसैन, मोईद अरलात ने सपाट लहजे में कहा। वो तातारी खवातीन जो अपने शौहरों के साथ मैदान जंग में शाना बशाना लड़ती हैं, वो काबिल एहतराम होती हैं। दिलशाद आगा के इज्जत व वक़ार में कोई फर्क नहीं आने दिया जाएगा। अमीर हुसैन मोईद अरलात के साथ खेमे से बाहर आया। उसे ले जाने के लिए घोड़ा तैयार था। उसने मोहब्बत से दिलशाद आगा का हाथ दबाया और जस्त लगाकर घोड़े पर सवार हो गया। दूसरे ही लम्हे घोड़ा महमीज पाकर हवा से बातें करने लगा। अमीर हुसैन एक नामालूम मंजिल को रवां था और दिलशाद आगा अपने धड़कते दिल को संभालने की कोशिश कर रही थी और उसके दिल में तरह तरह के वसवसे उठ रहे थे। आप जाके आराम कीजिए दिलशाद आगा, ये कहते हुए मोईद अरलात वापस हो गया। कहा जाता है कि रात बड़ी पर्दापोश होती है। दुनिया के तमाम घिनौने काम इसकी तारीक चादर के दामन में ही अंजाम दिए जाते हैं। वो रात भी बज़ाहिर पुरसुकून थी। तैमूर तमाम रात करवटें बदलता रहा। एक तरफ उसके तमाम बाअसर सरदार थे जो शेर बहराम के कातिल को किसी भी सूरत मुआफ करने के लिए तैयार नहीं थे। दूसरी तरफ उसकी अकेली जात जिसमें अलजाई खातून की यादें थी। अब दिलशाद आगा की बातें भी इसमें शामिल हो गई थी। उसे अमीर हुसैन के मुकदमे का सुबह को फैसला करना था। ताखीर की कोई गुंजाइश नहीं थी। अपने तौर पर तो वो फैसला कर चुका था। वो अमीर हुसैन को गजनी की हुकूमत सौंपने पर अब भी आमादा था। उसने सोचा कि वो अमीर हुसैन के सामने दो सूरतें रखेगा। पहली ये कि वो चाहे तो गजनी वापस चला जाए, ये तैमूर की पेशकश थी। दूसरी पेशकश ये थी कि वरना फिर हज पर रवाना हो जाए, जिसकी अमीर हुसैन ने खुद ख्वाहिश की थी। दिलशाद आगा भी रात भर जागती रही थी। वो इस बात से खुश थी कि अमीर हुसैन उस वक्त तक बहुत दूर जा चुका होगा, लेकिन उसके साथ ही एक नामालूम खौफ उसके दिल में किसी तरफ से डर आता और वो सोचने लगती कि क्या मोईद वाकई अमीर हुसैन का हमदर्द है। अमीर, मोईद अरलात और तैमूर के दूसरे सरदार भी उस रात चैन से न सो सके। उन्हें फिक्र फर्दा सता रही थी। वो सोच रहे थे कि उन्होंने जो कदम उठाया है, अगरचे वो मुत्तफका नहीं था, फिर भी कहीं उनका ये कदम तैमूर के गजब का सबब न बन जाए। चुनाचे जब बल्ख की मस्जिदों में फजर की अजान गूंजी तो वो सहम गए। चंद लम्हों बाद उस खैमगाह में एक इंकशाफ होने वाला था जिससे एक अजीम फितना भी जन्म ले सकता था। नमाज खत्म होते ही लोगों में चेमगोइयां शुरू हो गईं। अमीर हुसैन मारा गया, कैद से भाग निकला था। मुहाफिजों ने उसे 1 मील दूर जाके पकड़ा। उसने मुकाबला किया और मारा गया। सरदार तैमूर ने दिलशाद आगा की सिफारिश पर उसे माफ कर दिया था, लेकिन उसके सर पर मौत खेल रही थी। हाँ, जभी तो भागा और मुहाफिजों ने पकड़कर कत्ल कर दिया।
جتنے منہ اتنی باتیں۔ نمازیوں کے ساتھ یہ خبر شہر میں پہنچی۔ تیمور کے لشکری بھی مسجد میں تھے، وہ اپنے ساتھ یہ خبر لے کر آئے۔ تیمور نے اپنے خیمے میں نماز پڑھی تھی، امیر حسین مارا گیا۔ سب سے پہلے ایلچی بہادر نے اس خبر کی تصدیق کی، مگر کب، کیسے، کہاں؟ تیمور نے گھبرا کر پوچھا۔ سردار، امیر خطائی داخل ہوتے ہوئے بولا، امیر حسین فرار کے دوران مارا گیا، اس کی موت یوں ہی لکھی تھی، اس کا وقت آ گیا تھا سردار، معید ارلات بھی آ گیا، موت برحق ہے، پھر وہ تھا بھی اس قابل۔ امیر حسین محافظوں کے ہاتھوں قتل ہو گیا، بوڑھے جاکو برلاس نے اندر آ کر کہا۔ مگر افسوس کس بات کا، اس نے بھی تو ہمارے ساتھی شیر بہرام کو قتل کر دیا تھا۔ ہاں، ہمیں کوئی افسوس نہیں، مر گیا، اچھا ہی ہوا۔ تیمور کے کانوں میں اس طرح کی مسلسل آوازیں پڑتی رہیں، آوازیں مختلف الگ الگ لوگوں کے منہ سے نکلی ہوئی، لیکن مقصد اور مفہوم سب کا ایک تھا۔ تیمور کو اندازہ ہو گیا کہ امیر حسین کے مارے جانے کا کسی کو افسوس نہیں، بلکہ وہ سب خوش ہیں۔ پتہ نہیں تیمور کو امیر حسین کا افسوس ہوا کہ نہیں، لیکن وہ اس بات سے ضرور مطمئن تھا کہ امیر حسین لشکرگاہ کے باہر فرار کے دوران مارا گیا، اس لیے تیمور کی طرف کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اس نے اس سلسلے میں کچھ زیادہ تحقیقات کی بھی ضرورت محسوس نہ کی۔ اس کے تمام سردار یک زبان ہو کر کہہ رہے تھے کہ امیر حسین فرار کے دوران مارا گیا، پھر وہ ان کی بات پر اعتبار کیوں نہ کرتا؟ تیمور نے اپنے محافظ سواروں کو حکم دیا کہ امیر حسین کی لاش لے آئیں اور اسے دلشاد آغا کے سپرد کر دیں۔ اس نے امیر حسین کے کفن دفن کا بھی حکم دے دیا۔ دلشاد آغا امیر حسین کی لاش دیکھ کر رونے کی بجائے دہشت زدہ ہو گئی، اس کی آنکھیں خشک ہو گئیں، اس کی کنیزیں رو رہی تھیں، لیکن وہ دم بخود کھڑی ان کا منہ دیکھ رہی تھی۔ امیر حسین کی موت کے متعلق مختلف روایتیں مشہور ہیں۔ بعض مورخین کا خیال ہے کہ تیمور کے جاں بخشی کے وعدے کے باوجود امیر حسین نے راہ فرار اختیار کی اور بھیس بدل کر مسجد میں جا چکا۔ اگلی صبح کو مؤذن نے اسے پہچان لیا اور گرفتار کرا دیا۔ ایک روایت کے مطابق امیر حسین ایک مسجد کے مینار میں جا کر چھپ گیا۔ اس کی تلاش جاری تھی کہ ایک آدمی مسجد کے مینار پر چڑھا تاکہ اپنے گمشدہ گھوڑے کو دور دور تک دیکھ سکے۔ اسے گھوڑا تو دکھائی نہ دیا، لیکن امیر حسین نظر آ گیا۔ اس نے امیر حسین کو گرفتار کرا دیا اور تیمور کو اطلاع ہونے سے پہلے ہی اس کے سرداروں نے امیر حسین کو ختم کر دیا۔ بہرحال اس پر سب کو اعتبار تھا کہ امیر حسین خیمے سے نکل بھاگا تھا۔ کسی مورخ نے بھی امیر حسین کے قتل میں تیمور کو ملوث نہیں کیا۔ جو کچھ ہوا اس کا علم تیمور کو نہیں تھا۔ امیر حسین کو پورے شاہانہ طریقے سے دفن کیا گیا، جس میں تیمور اور اس کے تمام سرداروں نے شرکت کی۔ تیمور نے بعد میں امیر حسین کا مقبرہ بھی تعمیر کرا دیا تھا۔ امیر حسین کے کفن دفن کے دوران تیمور اور دلشاد آغا کئی بار آمنا سامنا ہوا، لیکن دونوں ایک دوسرے سے نظر بچا گئے۔ تیمور کو اپنی جگہ یہ شرمندگی تھی کہ اس نے دلشاد آغا سے امیر حسین کی جاں بخشی کا وعدہ کیا تھا، لیکن امیر حسین قتل ہو گیا۔ دوسری طرف دلشاد آغا بھی شرمندگی کی وجہ سے تیمور کا سامنا کرنے سے کتراتی تھی۔ وہ یہ سوچ کر شرمندہ تھی کہ اگر تیمور نے اس سے پوچھا کہ امیر حسین کی معافی کے باوجود دلشاد آغا نے اسے کیوں جانے دیا تو وہ کیا جواب دے گی۔ اسے یہ بھی خطرہ تھا کہ تیمور اس سے اس سلسلے میں سخت باز پرس کرے گا، لیکن کچھ دن گزرنے کے بعد اس نے محسوس کیا کہ تیمور کا رویہ اس کے ساتھ صرف مصالحانہ ہے بلکہ دوستانہ بھی ہے۔ تیمور نے حکم دے دیا کہ دلشاد آغا کو وہ تمام مراد حاصل رہیں گی جو اسے بحیثیت ملکہ غزنی حاصل تھی۔ اس کا خیمہ تبدیل کر دیا گیا تھا اور اس کے ملازمین کی تعداد میں اضافہ کر دیا گیا تھا۔ امیر حسین کی موت کے ساتھ تاتاریوں کی خانہ جنگی کا خاتمہ ہو گیا۔ امیر حسین کے قبضے میں غزنی، کابل اور ماورن نہر کا کچھ علاقہ تھا، وہ سب تیمور کے قبضے میں آ گیا۔ اب پورے تاتار میں اس کا کوئی مد مقابل نہ تھا۔ سمرقند کی حکومت کا جھگڑا بھی نمٹ گیا تھا۔ تاتاری مسلمان ہو جانے کے باوجود اب بھی چنگیز خانی قانون کو بعض حصوں کو تسلیم کرتے تھے۔ مغلوں میں خاقان کے مرنے کے بعد دوسرا خاقان مقرر کیا جاتا تھا۔ امیر قزغن کے بعد سمرقند کا تخت خالی ہو گیا تھا۔ امیر حسین نے اس کا دعویٰ کیا تھا، لیکن وہ تیمور کے ہاتھوں شکست کھا کر قتل ہو چکا تھا۔ دوسری طرف بلاد شمال کے مغلوں کا اقتدار بھی ختم ہو گیا تھا۔ اب ضرورت اس بات کی تھی کہ تاتاریوں کا حاکم اعلیٰ منتخب کیا جائے۔ نئے امیر یا حاکم کے انتخاب کے لیے ضروری تھا کہ پرانے مغل دستور کے مطابق قرولتائی یعنی مجلس مشاورت منعقد ہو اور تمام بڑے بڑے سردار اتفاق رائے سے اپنا حاکم چن لیں۔ چنانچہ ہندوستان کے دروں سے لے کر شمال کے مرغزاروں تک تمام قبائل کے سرداروں کو قرولتائی میں شرکت کے لیے پیغامات بھیجے گئے۔ یہ ایک بڑا اہم مسئلہ تھا، اس لیے خبر ملتے ہی قبائلی سردار جوق در جوق
बल्ख में जमा होना शुरू हो गए। कुरुलताई का इज्तमा भी दीदनी था। इसमें इमामा पोश ईरानी शहजादे, आइम्मा कराम, बुखारा के उलमा, दरसगाहों के शुयूख, खादिमाने दीन शिरकत के लिए बुलाए गए। तैमूर ने अपने मुर्शिद हादिये ज़मान मौलाना ज़ैनुद्दीन और उनके मुसाहिबीन को खुसूसी दावतनामा भेजा। मावरन नहर के हादी और मुर्शिद ख्वाजा बहाउद्दीन को भी मदऊ किया गया। गरज ये कि पूरे मुल्क तातार में कोई फौजी अफसर, आलिम, सूफी और सरदार कबीला न था जिसके पास तैमूर का कासिद न पहुंचा हो और उसे फौरन कुरुलताई में पहुंचने का पैगाम न दिया गया हो। ये तमाम इंतजामी उमूर तैमूर की तरफ से किए जा रहे थे, लेकिन तैमूर का ये आलम था कि वो इससे बिल्कुल लापरवाह नजर आता था और अपने आप को मुल्की इंतजाम में मसरूफ जाहिर करता। मुल्क तातार के तमाम सरदारों को इल्म था कि कुरुलताई में किसी नए अमीर का इंतखाब न होगा, बल्कि तैमूर के हक में उनसे राय मांगी जाएगी, क्योंकि सिवाय तैमूर के और कोई इस मनसब का अहल नजर नहीं आता था। कुरुलताई में दूर दराज इलाकों से भी सरदारों को शिरकत के लिए आना था, इसलिए उसकी तारीख 2 माह बाद मुकर्रर की गई थी ताकि तमाम मदऊइन आसानी से बल्ख पहुंच जाएं। लेकिन अभी उनकी आमद का सिलसिला भी शुरू नहीं हुआ था कि तैमूर को एक हादिसे से दो चार होना पड़ा। तैमूर का एक जानिसार शेर बहराम तो अमीर हुसैन के हाथों कत्ल हुआ था, जिसका गम अभी दूर नहीं हुआ था कि तैमूर को अपने एक और अजीज दोस्त और साथी का गम बर्दाश्त करना पड़ा। तैमूर कुरुलताई के इंतजामात में मुनहमिक था कि उसे खतलान के हाकिम कैखुसरो की बगावत की इत्तला मिली। कैखुसरो पहले अमीर हुसैन का खलीफ था, लेकिन जब उसके भाई को अमीर हुसैन ने बिला वजह कत्ल करा दिया तो वो अमीर हुसैन से खफा होकर तैमूर के पास आ गया। लेकिन अमीर हुसैन के कत्ल होते ही उसने तैमूर के खिलाफ बगावत का अलम बुलंद कर दिया। वो पहले शिमाल के मुगलों का हमदर्द और उनका बाजगुजार था। उसने फौरन मुगलों से इमदाद तलब की। मुगल मुल्क तातार से जा चुके थे, लेकिन कैखुसरो की मदद को उन्होंने कुछ फौज भेज दी। कैखुसरो का हौसला इस वजह से भी बढ़ गया था। तैमूर को इल्म था कि अभी उसे बहुत से सरकश सरदारों को जेर करना है। उसने फौरन कैखुसरो की सरकूबी का फैसला किया और एक फौज तरतीब दी। कुरुलताई का दिन करीब आ रहा था, इसलिए तैमूर ने सरदारों से मशवरा किया। उन्होंने उसे मशवरा दिया कि इस वक्त तैमूर की बल्ख में मौजूदगी जरूरी है, इसलिए अपनी बजाय वो किसी सरदार को कैखुसरो के मुकाबले पर भेजे। तैमूर ने इस मशवरे को पसंद किया और 3 सरदारों को इस मुहिम के लिए मुंतखब किया। एक अमीर खताई, अरब सरदार शेख अली बहादुर और मशहूर तरहदार एलची बहादुर थे। इनमें सिर्फ एलची बहादुर समझदार थे और हिकमत अमली से काम लेते थे। बाकी दोनों सरदार निहायत जलाली फितरत के मालिक थे। बात बात पर तलवार खींचने और लड़ने मरने पर आमादा हो जाते थे। तैमूर ने जरूरी हिदायत देकर उन्हें भेजा, लेकिन बल्ख से रवाना होते ही उनकी तुंदखुई ऊद कराई। वो इस कदर तेजी से कैखुसरो की तरफ बढ़े कि बाकी फौज उनसे पीछे रह गई। कई बार ऐसा हुआ कि वो इस कदर आगे निकल गए कि किसी जगह ठहर कर कई घंटे फौज का इंतजार करना पड़ा। एक दिन ये तीनों फौज से बहुत आगे एक दरिया के किनारे घोड़े उड़ाए जा रहे थे। उनकी नजर दरिया के दूसरी तरफ पड़ी तो वहाँ एक फौज नजर आई। उन्होंने घोड़ों की रासें खींच ली और पेड़ की आड़ में छुप गए। उन्हें शुबा था कि ये मुगलों या कैखुसरो की फौज है। जरा देर बाद उन्हें दरिया पार कैखुसरो घोड़े पर सवार नजर आया। उसके साथ कई मुगल सरदार भी थे। तसल्ली कर लेने के बाद कि ये वही फौज है जिसकी तलाश में वो आए हैं, उन तीनों ने आपस में सलाह मशवरा शुरू कर दिया। हमें पहले अपनी फौज का इंतजार करना चाहिए। एलची बहादुर ने निहायत साहिब मशवरा दिया। फौज की आमद से पहले हमले के बारे में कोई फैसला नहीं किया जा सकता। अमीर खताई गुर्राया, तुम्हारा मतलब है कि जब तक फौज न आए हम चोरों की तरह यहाँ छुपे बैठे रहें? अमीर खताई बहादुर, एलची बहादुर ने नरमी से समझाने की कोशिश की। हम सिर्फ 3 हैं, बीच में दरिया, उस तरफ दुश्मन की पूरी फौज। सिवाय इंतजार के हम और कर भी क्या सकते हैं? देखते रहो कि क्या हो सकता है। एलची बहादुर ने उसे हैरत से देखा। अमीर खताई बहादुर दरअसल मुगल सरदार था और अब तैमूर का वफादार हो गया था। उसकी तबीयत में मुगलों जैसी सख्ती और तुंदी मौजूद थी। एलची बहादुर ने खामोशी अख्तियार कर ली। वो जानता था कि अगर अमीर खताई बहादुर से ज्यादा बहस की तो वो तलवार खींच लेगा और 2 में से 1 मारा जाएगा। अमीर खताई बहादुर को एलची बहादुर की तरफ से कोई जवाब न मिला तो उसने शेख अली बहादुर को देखा। लुत्फ ये कि वो दोनों अपनी तुंदी और बददिमागी की वजह से पूरे तातारी लश्कर में मशहूर थे, लेकिन दोनों में खूब गहरी दोस्ती भी थी। शेख अली बहादुर ने घूर कर अमीर खताई को देखा और तंजिया अंदाज में बोला, खूब, बहुत खूब। क्या मुगल इसी तरह लड़ते हैं? भला अमीर खताई बहादुर ये तंज कैसे बर्दाश्त कर सकता था। वो तड़प के उठा, उचक के घोड़े पर बैठा और बोला, शेख अली, मैं दिखाता हूँ कि मुगल कैसे लड़ते हैं। इसके साथ ही उसने घोड़ा दरिया में डाल दिया। शेख अली बहादुर और एलची बहादुर हैरत ज़दा रह गए। उन्हें अमीर खताई बहादुर से ऐसी हिमाकत की उम्मीद नहीं थी।
پھر ان کی حیرت کی اس وقت تو انتہا نہ رہی جب انہوں نے دیکھا کہ امیر خطائی نے دریا پار کیا اور دوسری طرف پہنچتے ہی کیخسرو کے سواروں پر حملہ کر دیا۔ یہ شیخ علی بہادر کی بہادری پر بہت بڑا تازیانہ تھا۔ وہ بجلی جیسی سرعت سے اٹھا، گھوڑے پر سوار ہوا اور دریا پار کر کے اور دریا کا تیز دھارا کاٹنے لگا۔ ایلچی بہادر کیسے پیچھے رہ سکتا تھا؟ اس نے بھی اپنا گھوڑا دریا میں اتار دیا۔ شیخ علی بہادر جس وقت دریا پر پہنچا تو اس وقت تک امیر خطائی دشمن کے 2 سواروں کو ختم کر چکا تھا، لیکن اب وہ دشمنوں کے نرغے میں آ گیا تھا۔ شیخ علی بہادر نے ایک نعرہ لگایا اور دشمنوں پر ٹوٹ پڑا۔ اس کے سامنے جو آیا وہ مارا گیا۔ شیخ علی نے جلد ہی امیر خطائی کا گھیرا توڑ دیا اور مارتا کاٹتا اس کے قریب پہنچ گیا۔ پھر اس نے امیر خطائی سے کہا، امیر اس طرح لڑنا حماقت ہے، پاگل نہ بنو، واپس چلو۔ مغل حملہ کر کے واپس نہیں جایا کرتا، تمہیں واپس جانا ہے تو چلے جاؤ۔ امیر خطائی نے بھی اسی طرح جواب دیا اور اس کے حملے میں شدت پیدا ہو گئی۔ لا حول ولا قوہ شیخ علی کے منہ سے نکلا۔ اب دونوں دوست شانہ بشانہ دشمنوں کا مقابلہ کر رہے تھے۔ اس گفتگو کے دوران بھی ان کی زبان کے ساتھ ساتھ تلواریں بھی چلتی رہیں۔ اس دن ان دونوں کا خاتمہ ہو جاتا، لیکن عین اس وقت پر ان کا لشکر دریا عبور کر کے ان کی مدد کو پہنچ گیا۔ پھر زبردست لڑائی شروع ہوئی۔ تیمور کے لشکر کو فتح حاصل ہوئی اور کیخسرو گرفتار ہوا۔ اس کی فوج بھاگ کھڑی ہوئی اور وہ دونوں اس فتح پر خوش ہو ہی رہے تھے کہ چند سواروں نے بتایا کہ ایلچی بہادر اپنے گھوڑے کے ساتھ دریا پار کرتے ہوئے دریا میں غرق ہو گیا ہے۔ اس خبر سے ان کے چہرے اتر گئے۔ جب تیموری لشکر کیخسرو کو گرفتار کر کے تیمور کے پاس پہنچا تو اسے جہاں اس فتح کی خوشی ہوئی، وہاں ایلچی بہادر کی غرقابی سے اسے سخت صدمہ ہوا۔ تیمور نے اپنے دوست کا کئی دن سوگ منایا۔ 2 ماہ کے عرصے میں تیمور کے 2 دوست اس سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے تھے۔ قرولتائی کا اجلاس شروع ہوا۔ تیمور نے قصداً اس میں شرکت نہ کی۔ مجلس میں بڑی گرما گرم بحث ہوئی۔ سرداروں کی اکثریت تیمور کے حق میں تھی، لیکن وہ قبائلی سردار جو زیادہ طاقتور تھے اور جن کے قبائل تعداد میں زیادہ تھے، تیمور کو اپنا حاکم ماننے پر تیار نہ تھے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ وہ کسی کی ماتحتی برداشت کرنے پر کسی صورت پر بھی آمادہ نہ تھے۔ ہمارا ملک مغلوں کی غلامی سے آزاد ہو چکا ہے، ایک بدخشانی سردار نے کہا۔ خانہ جنگی بھی ختم ہو چکی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ملک کو آپس میں تقسیم کر لیں اور اپنے علاقوں میں آزاد امیر کی طرح حکومت کریں۔ اگر خدا نہ خواستہ ہم پر کسی طرف سے حملہ ہوا تو ہم سب متحد ہو کر اس کا مقابلہ کریں۔ بھائیوں کی طرح خلوص اور محبت سے رہنے کا یہی طریقہ ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ ہمیں بھائیوں کی طرح رہنا چاہیے، بوڑھا جاکو برلاس سنجیدگی سے بولا، لیکن بھائیوں میں اتحاد اور میل ملاپ اسی وقت برقرار رہتا ہے جب ان کے سر پر ایک بڑا بھائی ہو جو انہیں اونچ نیچ سمجھاتا رہے۔ ملک کو تقسیم کرنے کا مطلب اپنی طاقت کو تقسیم کر دینا ہے۔ تمہارے الگ ہوتے ہی شمال کے مغل پھر پلٹ آئیں گے اور فردن فردن ہر حاکم کو شکست دے دیں گے۔ ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی، کوئی کسی کا ساتھ تو نہ دے گا، اس لیے ایک امیر بادشاہ کا انتخاب ضروری ہے۔ جاکو برلاس نے معقول دلیل دی تھی، لیکن طاقتور سرداروں نے اس پر کوئی توجہ نہ دی۔ ایک سردار نے سخت لہجے میں کہا، امیر یا بادشاہ کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پرانے دستور میں اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ ہمیں امیر قزغن کے طریقے پر چلنا چاہیے اور چنگیز خان کی اولاد میں سے کسی کو بادشاہ مقرر کرنا چاہیے۔ ایسی صورت میں سردار تیمور کو اس کا نائب مقرر کیا جا سکتا ہے۔ علماء اور درویش یہ سنتے ہی بگڑ کر کھڑے ہو گئے۔ خواجہ ابو البرکات نے مخالفت کرتے ہوئے کہا، الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور مغل اب تک کافر ہیں، پھر بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم مسلمان اور طاقتور ہوتے ہوئے اپنے آپ پر ایک غیر مسلم کو سر پر مسلط کر لیں؟ سردار تیمور کی طاقت چنگیز خان سے کسی طور کم نہیں، پھر ہم مغلوں کی محکومی کیوں قبول کریں؟ تم وہ وقت کیوں بھولتے ہو جب بلاد شمال کے خان اعظم کے خوف سے صحراؤں اور پہاڑوں میں منہ چھپاتے پھرتے تھے؟ ان کے مقابلے پر تیمور کی تلوار بلند ہوئی۔ مغلوں کے خلاف اٹھنے والی یہ پہلی تلوار تھی۔ تم میں بھی ہمت پیدا ہوئی اور سب نے مل کر مغلوں کو مار بھگایا، لیکن خیال رہے کہ سردار تیمور نے تم سے نہ اس وقت مدد مانگی تھی اور نہ آج وہ تمہاری مدد کا خواہاں ہے۔ اس کے بازوؤں میں طاقت موجود ہے اور انان حکومت وہی ہاتھ سنبھال سکتے ہیں جو تلوار چلانا جانتے ہیں۔ ہم تمام درویش علماء اور شیوخ کا واضح اعلان ہے کہ ہم نے سردار تیمور کو ملک تاتار کا امیر اور بادشاہ تسلیم کر لیا ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ اس وجہ سے نہیں کیا کہ سردار تیمور کوئی بڑا دیندار آدمی ہے، بلکہ تیمور نے اپنی اہلیت، جانبازی اور فوجی تدبر سے مغلوں کو شکست دے کر ہمیں سر بلند کر کے چلنے کا موقع دیا ہے۔ سردار تیمور ہمارا امیر ہے، امیر خطائی بہادر نے چیخ کر کہا۔ وہ ہمارا بادشاہ ہے، شیخ علی بہادر نے اس کی آواز میں آواز ملائی۔ مخالفت کا طوفان دب گیا۔ اب کس میں ہمت تھی کہ سردار تیمور کو امیر تسلیم کرنے سے انکار کرتا، جبکہ تیمور کو تاتاری سرداروں کے علاوہ بعض مغل سرداروں کا بھی تعاون حاصل تھا جو مغلوں کی شکست کے بعد تیمور کے سایہ عافیت میں پناہ لے چکے تھے۔ تیمور کو امیر منتخب کر لیا گیا اور خود پوش قبائلی سرداروں نے اس کی اطاعت قبول کر لی۔ دوسرے دن تمام قبائلی سردار اور حاکم تیمور کے خیمے میں اظہار اطاعت کے لیے حاضر ہوئے۔
तैमूर हस्बे मामूल ज़रा बख्तर पहने आबनूस के एक छोटे से तख्त पर बैठा था। तमाम सरदार उसके सामने कालीन के फर्श पर दोजानू होकर बैठ गए। फिर एक सरदार ने सफेद नमदे की मसनद ली और तैमूर के तख्त के पास आकर उससे तख्त पर मसनद बिछाने की इजाजत चाही। तैमूर तख्त से उतर गया। सफेद मसनद तख्त पर बिछा दी गई। फिर सबने एक जुबान होकर तैमूर से मसनद पर बैठने की दरखास्त की। तैमूर मसनद पर बैठ गया। मुगलों के दस्तूर के मुताबिक सफेद मसनद पर सिर्फ शाह वक्त या हाकिम आला बैठता था। अब तैमूर का लक़ब अमीर तैमूर गोलगां हो गया। आखिरी रस्म हल्फे वफादारी की थी।